बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। कल रात को 9 अप्रैल का इमरान खान ने जो बदला चुकाया ये तारीख में लिखा जाएगा। रात को 12 बजे इमरान खान के खिलाफ अदालतें खुलती हैं तो कोई वावेला नहीं होता। रात के 12 बजे इमरान खान के खिलाफ महाज खुल दिया जाता है मगर कोई शोर नहीं होता। मगर हाँ, अगर इमरान खान रात के 12 बजे वही बदला ले, अदम एतमाद पर वोटिंग करवाए तो यह गैर आईनी। पाकिस्तान में ऐसा आखिर मुमकिन सिर्फ यहीं पर ही है। और दूसरी तरफ अगर कल की तमाम तर सूरत हाल भी देखे तो इमरान खान ने जिस तरीके से यह सरप्राइज दिया है, अपोजिशन के तमाम तर होश अभी तक ठिकाने नहीं लग रहे। उसकी बड़ी वजह क्या है? क्योंकि ये समझ रहे थे, पहले क्या किया इन्होंने पहले यह किया कि सहूलतकारों के जरिए से एक खबर फैलाई। वो खबर की आती, बड़े जय्यद सहाफियों ने वो खबर शेयर की कि इनके पास कोई अक्सरियत नहीं है। 171 हुकूमत के पास भी है, 171 अपोजिशन के पास भी है, यानी दोनों के माबैन जो मुकाबला है वो टाइट है। लेकिन रात को 12 बजे जब वोटिंग होती है तो 186 का फिगर जो है वो बिल्कुल वहां तक पहुंच जाते हैं और परवेज इलाही रिटेन कर जाते हैं, यानी वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेते हैं। अब वो तो हो गया, अब नेक्स्ट मरहला क्या है? क्योंकि बहुत सारे लोग अब समझ रहे थे सहूलतकारों ने जिस तरीके से सहूलतकारी नहीं की, उस तरीके से मदद नहीं की, यानी वो न्यूट्रल रहे और सही मानों में न्यूट्रल रहे कल। तो इस हवाले से आज की जो खास तौर पर अभी समात भी चल रही है और उस समात में इनका यह ख्याल है कि यह फैसला रिवर्स हो जाएगा। अच्छा, इस फैसले में तमाम तर जितने भी कवायद और जवाबित थे वो ना सिर्फ पूरे किए गए, बल्कि इसके साथ साथ यह भी वाज़े तौर पर हमें नजर आया कि जो गवर्नर के हुक्म पर इन्होंने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेना था वो वोट ऑफ कॉन्फिडेंस तो ले चुके हैं। मगर यहां पर एक और भी बड़ा अहम सवाल है। वो सवाल यह है कि असेंबलियां अब कब तहलील होंगी, किस तरीके से तहलील होंगी। और अब इमरान खान के हाथ में तमाम चीजें आ चुकी है, क्योंकि अगर ये भी चाहे भी ना तो 6 महीने तक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस दोबारा नहीं कह सकते, क्योंकि ऑलरेडी इन्होंने ले लिया है। अब जब ये काम हो चुका है तो कल फवाद चौधरी की हमारे सोर्सेज ने जो कंफर्म किया कि अब बहुत जल्द, यानी आज का दिन बताया था, लेकिन आज का दिन चूंकि मामला जो है अभी सब जुडिस है, यानी अदालत में है, जब अदालत में मामला हो यहां से निपटा जाएगा तो उसके फौरी तौर पर फौरन बाद पंजाब असेंबली की तहलील होने के बड़े इम्कानात है। और उसकी वजह मैं आपको बताता हूं, क्योंकि अब इमरान खान उस पोजीशन में आ चुका है जहां एक तरफ इमरान खान के खिलाफ महाज जिस तरीके से खोला गया, जिस तरीके से इमरान खान को घेरने की कोशिश की गई, आप जरा तसव्वुर कीजिए, इस तमाम तर एपिसोड को जरा रिकॉल कीजिए। रिजीम चेंज ऑपरेशन होता है, इमरान खान के खिलाफ इनको इख्तिदार से निकाल दिया जाता है, इमरान खान के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई जाती है, इमरान खान के पार्टी को यह बावर कराने की कोशिश की जाती है कि इनका कोई फ्यूचर नहीं है। इमरान खान की पार्टी के हवाले से यह बयानिया बना दिया जाता है कि इमरान खान के बाद इस पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। इमरान खान के अपने लोगों को यह डराया धमकाया जाता है, फोन कॉल करवाए जाते हैं कि जनाब आप इनको छोड़ दें। इमरान खान के अपने लोगों को उनसे बागी बनाने की कोशिश की जाती है, मगर वो खड़ा रहता है, वो मुकाबला करता है। ऐसा मुकाबला पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ। बल्कि औरिया मकबूल जान ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की है। उन्होंने कहा कि पहले हम ये सुनते थे कि जमहूरियत को हमेशा खतरा होता था, यानी जब भी हम बात करते थे कि जमहूरियत को खतरा है, ये पहली मर्तबा पाकिस्तान में हो रहा है जो लोग बता रहे हैं कि पहली मर्तबा इस्टेब्लिशमेंट को खतरा है। और उसकी वजह भी है, वजह यह कि पहले लोग भाग जाते। मिसाल के तौर पर नवाज शरीफ की अगर मैं बात करूं, नवाज शरीफ क्या करता था? नवाज शरीफ साहब जो थे वो जनाब चले जाते थे, वो भाग जाते थे, वो जलावतन हो जाते थे, वो फिर वहां से मामलात को सेटल करते, मामलात को सेटल करने के बाद क्या करते, फिर वापस आ जाते, इक़्तिदार में आ जाते। इमरान खान ने कहा नहीं, उन्होंने कहा कि जो कुछ किए गलत किए, वो नंगा कर रहे हैं, वो मजीद इसको बढ़ा रहे हैं। और कल तो उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, उन्होंने कहा ये जो आप लोग रेड लाइन ये ड्रा करते हैं ना, ये रेड लाइन कम से कम यहां पर नहीं चलने वाली। ये रेड लाइन जो है ये मैं मिठा कर दिखाऊंगा। और ये उनका जुमला है, ये जो रेड लाइन है मैं मिठा कर दिखाऊंगा। अच्छा, ये बात भी बहुत बड़ी है अगर कोई इंसान करता है, मिसाल यानी इस तरह की बात करना तो एक दलेर शख्स ही कर सकता है, एक बहादुर शख्स ही कर सकता है। वरना यहां पर हमने देखे बड़े बड़े सियासतदान 3-4 मरतबा वजीर आजम रहने वाले वो भी भाग जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो उन्होंने कहा कि ये कोई ना समझे कि मैं बैठ गया हूं,
میں دوبارہ آؤں گا. ایک تو کل رات کا جو سرپرائز انہوں نے دیا, اس سرپرائز کے ذریعے جو بدلہ لیا, یعنی رات کے 12 بجے آپ نے ان کو نکلوایا تھا, رات کو 12 بجے ہی آپ سے وہی بدلہ انہوں نے لیا بھی, اور اس سرپرائز کے ساتھ بھی لیا. دوسری طرف اب ہوگا کیا, چونکہ کچھ لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ اب معاملات جو ہیں وہ بڑے امپورٹنٹ, یعنی صحیح طریقے سے نہیں چل رہے حکومت کے ساتھ, وہاں ان کو ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یعنی جو اسٹیبلشمنٹ ہے خاص طور پر. یہ بھی بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ اگر اب بھی دست شفقت کا جو ہاتھ ہے وہ وفاق میں ان سے اٹھ جاتا ہے تو 24 گھنٹے کا گیم ہے یہ ختم ہو جائے گا. اور اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں, وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ ان کے پاس قومی اسمبلی میں صرف 2 بندوں کی اب تک برتری ہے, جو پاکستان تحریک انصاف کارکنان نے اپوزیشن میں بٹھائے ہوئے ہیں, جو ان کی اپنی ایم این ایز ہیں, ان کی جن کی کوئی نہ کوئی ورتھ ہے, ان کی ووٹنگ تو ویسے ہی شمار نہ ہوگی. اگر جیسے پاکستان تحریک انصاف سمجھے گی کہ ان پر اب دست شفقت کا ہاتھ نہیں رہا تو وہ ووٹ آف کانفیڈنس یہاں لے کر آئے گی اور شہباز شریف کو آزے نکال دے گی. تبھی میں کہتا ہوں کہ یہاں پر سٹیبلائزیشن نہیں ہے. جب تک آپ کے پاس 2/3 کی کوئی ایسی حکومت نہیں آئے گی تو یہاں پر سرمایہ کاری کی مواقع بھی نہیں ہوں گے, یہاں پر آپ کے معاشی حالات بھی ٹھیک نہیں ہوں گے, کیونکہ ہر وقت ایک گو مگو کی سچویشن ہے. ہر وقت آپ کو نظر آئے گی کہ یار بس اب معاملات ختم ہو رہے, بس اب معاملات چل رہے, بگڑ رہے ہیں. تو یہ اس وقت کی سیاسی صورتحال ہے. اور اس سیاسی صورتحال میں کل عمران خان ایک مرتبہ پھر سے جس طریقے سے مقبول ہوئے, نہ صرف یہ ثابت کیا, ہاں بہت سارے لوگ کہتے تھے کہ یار عمران خان بڑا اچھا بندے لیکن سیاست نہیں آتی. واقعی سیاست نہیں آتی, رات 12 بجے کے بعد بدلہ بھی لیتے ہیں, واقعی سیاست نہیں آتی. تمام تر میڈیا ان کے خلاف, تمام تر لوگ ان کے خلاف, اسٹیبلشمنٹ ان کے خلاف, اشرافیہ ان کے خلاف, جتنے بڑے چینلز ہیں ان میں بیٹھنے والے تمام تر صحافی ان کے خلاف. ایون حامد میر کا تجزیہ میں سن رہا تھا, وہ کیا کہہ رہے تھے کہ اس وقت مجھے لگ رہا ہے کہ جو میرے اپنے سورسز اور انفارمیشن ہے ان کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے پاس برتری نہیں رہی, اور یہ ان کو اگر آج ووٹ آف کانفیڈنس کر لیا جاتا ہے تو ان کے پاس یہ برتری نہیں ہوگی. اب یار خواہشات اور تجزیے میں فرق ہوتا ہے. اب ان لوگوں کے خواہشات کیا ہے؟ 4 ایسے صحافی, غریدہ فاروقی, وقار ستی, عمار, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی شخصیت تھے جناب نصرت جاوید صاحب تھے یا نصر اللہ خان صاحب, انہوں نے ٹویٹس کیے اور ان سب نے ایک بات کی, 171 ورسز 171, یعنی دونوں کے برابر ہے. اچھا وہ یعنی یہ کیا ہوتا ہے, واٹس ایپ کے ذریعے سے فیڈ کرتے ہیں, وہ پھر آگے اپنے اپنے الفاظوں میں, اب پہلے تو الفاظ بھی نہیں چینج کرتے, اب یہ شکر ہے کہ الفاظ چینج کر رہے ہیں. اور الفاظ چینج کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے ہمارے اپنے سورسز نے بتایا کہ 171 کا فگر ہے, اور وہ فگر جو ہے جناب وہ حاصل کر پائیں گے, لیکن 171 نہیں 186 لے کر انہوں نے دکھایا, رات کے 12 بجے لے کر دکھایا. آپ رات کے 12 بجے عدالتیں کھول سکتے ہیں تو ووٹنگ یہاں پر کیوں نہیں ہو سکتی؟ آپ رات کے 12 بجے ووٹ آف کانفیڈنس پر ووٹنگ کر سکتے ہیں. 10 اپریل کو 9 اپریل کو آپ نے اجلاس کو ملتوی کیا, 10 اپریل کو رات 12 بجے آپ نے اجلاس بلایا, تو اس وقت ہو سکتی ہے, تو اس وقت کیوں نہیں ہو سکتی؟ اور رانا ثناء اللہ صاحب اور ساتھ میں جناب عطا تارڑ صاحب جو بڑے بڑے بڑھ کے مارا کرتے تھے, ان کی بھی آپ نے دیکھی ہوگی کہ وہ کس طریقے سے وہاں پر جو آئین کو انگلی دکھاتے ہیں نا, اسی انگلی کی طرح وہ کھڑے ہمیں نظر بھی آئے وہاں پہ. بہرحال کل کا دن بھی بڑا امپورٹنٹ تھا. آج کا دن چونکہ عدالت میں معاملات, تو عدالت سے یہ فیصلہ کیا ریورس ہوگا یا نہیں ہوگا, اس پر ڈیٹیل سے ہم خیر نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے. تب تک کہ اس حوالے سے مزید معلومات بھی آ چکی ہوگی, مگر اب تک کے لیے جو معلومات یہ میں نے آپ سے شیئر کی, جو کل کے تمام تر پروسیجر تھا اس سے بھی آپ کو آگاہ کی امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے, بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نئی آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. اسی کے ساتھ مجھے نعمان خان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.